अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 20 ख्वाबों की ताबीर के बारे में बताऊंगा। ये 20 चीज़ें वो हैं जो कि अमूमन आप लोग ख्वाब में देखते हैं, लेकिन इसकी ताबीर आपको नहीं पता होती। इन्हीं 20 चीज़ों की ताबीर मैं आज आपको बताऊंगा, जिसको जानकर आप हैरान रह जाएंगे। तो चलिए ख्वाबों की ताबीर का आगाज़ करते हैं। पहली चीज़ है सांप को देखना। अगर ख्वाब में सांप देखते हैं तो इससे इस बात की तरफ इशारा है कि आपका कोई संगीन और पोशीदा दुश्मन है, और वो दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने का इरादा रखता है। अगर सांप आपको ख्वाब में काट ले तो इसका मतलब ये है कि वो दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाएगा। अगर आप सांप को मार देते हैं या भगा देते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अपने उस दुश्मन से नजात पाएंगे। और अगर आप ये देखते हैं कि आपने सांप से लड़ाई की है तो इसका मतलब ये है कि आप अपने दुश्मन के साथ झगड़ा करेंगे। दूसरी चीज़ है गिरना। अगर ख्वाब में इंसान ये देखे कि वो गिर रहा है किसी ऊंची जगह से, किसी बिल्डिंग से, किसी पहाड़ से, तो इससे इशारा है इस बात की तरफ कि उसकी आरज़ू या कोई मुराद ऐसी होगी जो पूरी नहीं होगी। और अगर वो गिरता है और उसको चोट लगती है और फिर उसका खून भी निकलता है, तो जितनी चोट लगेगी और जितना खून निकलेगा उसी के बकदर उसका नुकसान भी होगा ज़िंदगी में। अगली चीज़ है पानी को देखना। अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने पानी को देखा है और पानी अगर साफ़ है तो ये खुशी पर अलामत है, और अगर पानी गंदला है या कीचड़ है तो ये गम पर अलामत है। अगर कोई शख्स साफ़ सुथरा और मीठा पानी पीता है तो इससे इस बात की तरफ इशारा है कि उसकी उम्र लंबी होगी और वो खुश रहेगा। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने गंदा पानी पिया है और उसमें किसी गंदी चीज़ की मिलावट है तो उसकी उम्र कम होगी और उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर गम मिलेंगे। अगली चीज़ है आग को देखना। अगर कोई शख्स ख्वाब में आग को देखता है तो इसकी ताबीर ये है कि अगर वो भड़कती हुई आग को देखता है तो उसको बुखार होगा और बुखार की वजह से वो बीमार होगा। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसको किसी ने आग में धक्का दिया है तो उस पर जुल्म होगा। और अगर आग ने उसको जलाया भी है तो जलन के बकदर ही उसको रंज और मुसीबत पहुँचेगी। और अब बात करते हैं मौत की। अगर कोई शख्स ये देखता है कि वो मरा है ख्वाब के अंदर, तो अगर लोग उसकी मौत पर रो रहे हैं तो इसकी ताबीर ये है कि वो दीन में फासिद है, उसके दीन में फ़साद है, उसको अपने दीन की इस्लाह करनी चाहिए। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसका जनाज़ा भारी मिकदार में है, बहुत ज़्यादा लोग उसके जनाजे में शरीक हुए हैं, तो ये उसके शर्फ़ और बुज़ुर्गी पर अलामत है। और अगर कोई ये देखता है कि वो पहले मरा हुआ था ख्वाब में और फिर वो ज़िंदा हो गया, तो इससे इस बात की तरफ इशारा है कि वो तौबा करेगा या उसकी उम्र लंबी होगी। अगर ख्वाब में ये देखे कि वो अपनी बीवी के साथ, या बीवी ये देखे कि वो अपने शौहर के साथ हम बिस्तरी कर रही है, तो इसका मतलब ये है कि कोई मुराद या कोई हाजत पूरी होगी। और अगर कोई शख्स ये देखता है वो किसी गैर महरम से हम बिस्तरी कर रहा है, तो वो हम बिस्तरी नहीं है, वो ज़िना है। क्योंकि हम बिस्तरी बीवी और शौहर के दरमियान होती है, और ज़िना को ख्वाब में देखने की कोई ताबीर नहीं है, वो महज एक शहवती ख्वाब है। और उसके बाद अक्सर औक़ात इंसान को एहतलाम लाहिक होता है, और एहतलाम के बाद इंसान पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है, और इस जैसे ख्वाब की कोई हकीकत या कोई ताबीर नहीं है। और अगली चीज़ है शादी। अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने शादी की है, अगर वो असल में शादीशुदा है और ख्वाब में ये देखता है कि उसने शादी की है, तो ये उसके शर्फ़ और बुज़ुर्गी पर दलील है। और अगर कोई कंवारा ये देखता है कि उसने किसी जान पहचान वाले से शादी की है, तो उसको मालदार शरीक हयात मिलेगा। और अगर उसने किसी अजनबी से शादी की है तो उसकी उम्र कम होगी। और इसी तरह अगर ख्वाब में ये देखता है कि उसने किसी को तलाक दी है, तो उसकी इज़्ज़त के अंदर और उसकी आबरू के अंदर कमी आएगी, उसको नुकसान पहुँचेगा। अगली चीज़ है बारिश। बारिश को ख्वाब में देखना। अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने बारिश को ख्वाब में देखा है और बारिश अगर धीमी धीमी है और हर जगह बरस रही है, तो ये बरकत और रहमत पर अलामत है। और अगर कोई शख्स तूफ़ानी बारिश देखता है जो कि नुकसान कर रही है, तो ये रंज और मुसीबत पर अलामत है। अगली चीज़ है कब्रिस्तान। अगर कोई शख्स कब्रिस्तान देखता है तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि उसकी उठक बैठक और उसकी सोहबत जाहिलों में होगी जो उसकी दीन और दुनिया दोनों को ख़राब करेंगे। और अगर वो ये देखता है कि कब्रिस्तान पर बारिश नाजिल हुई है, तो अहले कबूर यानी कि कब्र वाले लोगों पर अल्लाह ताला की तरफ से रहमत नाजिल होगी। अगली चीज़ है नमाज। अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने अच्छे तरीके से नमाज को अदा किया है किबला रुख होकर, तो वो दीन की राह पर मुस्तकीम होगा, यानी कि दीन की राह पर सही तरीके से चलेगा। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने बेवुज़ू नमाज पढ़ी है या सही तरीके से नमाज नहीं पढ़ी, तो वो बीमार होगा या उसको कोई मुसीबत लाहिक होगी। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने बाग में नमाज पढ़ी है, सरसब्ज़ जगह में नमाज पढ़ी है, तो वो तौबा करेगा। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने कश्ती में नमाज पढ़ी है, तो उसका कर्ज़ अदा होगा। और अगर कोई शख्स ये देखता है कि वो खाना काबा के सामने खड़ा होकर नमाज पढ़ रहा है, तो उसका कोई ज़रूरी काम पूरा होगा।
اگلی چیز ہے چاند۔ اگر کوئی شخص خواب میں چاند کو دیکھتا ہے تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ وہ بادشاہ کا وزیر بنے گا یا اس کو ملکی سطح پر کوئی بڑا عہدہ ملے گا، اور اگر وہ چاند کو اپنے ہاتھ میں پکڑتا ہے تو وہ بادشاہ کے قریب ہوگا، اور اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے ہیں تو بادشاہ یا وزیر ہلاک ہوگا۔ اگلی چیز ہے مچھلی۔ اگر کوئی شخص بہت زیادہ تعداد میں بڑی اور تازہ مچھلیاں دیکھتا ہے تو اس کو بہت زیادہ مال ملے گا، اور اگر کوئی شخص چھوٹی مچھلی دیکھتا ہے یا زخمی مچھلی دیکھتا ہے تو اس کو غم ملے گا۔ اگلی چیز ہے چھری۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں چھری ہے اور وہ چھری اس کی اپنی ملکیت میں ہے تو اس کا بیٹا پیدا ہوگا، اور اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کے پاس چھری کے ساتھ اور بھی ہتھیار ہیں تو وہ اس کو بزرگی ملے گی، اور اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ اس نے چھری کے ساتھ اپنے آپ کو زخمی کیا ہے تو زخم لگے گا جتنا اسی کے بقدر اس کو نقصان ہوگا۔ اگلی چیز ہے کرسی۔ اگر کرسی کو دیکھے تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو علم ملے گا اور اس کو عقل مندی اور حکمت ملے گی، اور اگر وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑی کرسی کے اوپر بیٹھا ہے جو کہ صاف ستھری ہے تو اس کو مالدار شریک حیات ملے گا یا پھر اس کو کوئی بڑا مرتبہ ملے گا۔ اگلی چیز ہے قربانی کرنا۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھے کہ اس نے اونٹ یا بکری کو ذبح کیا ہے تو وہ کسی غم اور مصیبت سے نجات پائے گا، یا پھر اس کا قرضہ ادا ہوگا، یا اگر وہ بیمار ہے تو وہ بیماری سے نکل جائے گا، اور اگر اس نے حج نہیں کیا ہوا تو اس کو حج کی سعادت نصیب ہوگی۔ اگلی چیز ہے حالت کفر۔ اگر کوئی شخص حالت کفر کو دیکھے خواب میں، اپنے آپ کو کافر دیکھے، تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ وہ گناہوں میں پڑے گا یا وہ گناہوں میں پڑا ہوا ہے، یا پھر اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ وہ اس کا اٹھنا بیٹھنا فاسق اور فاجر لوگوں میں ہے جو گناہ کی زندگی بسر کرتے ہیں، یا اس کا اٹھنا بیٹھنا بد عقیدہ لوگوں میں ہے، تو اس سے اس کو بچنا چاہیے۔ اگلی چیز ہے پنجرے کو دیکھنا۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ اس نے خواب میں پنجرے کو دیکھا ہے یا جیل کو دیکھا ہے تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ وہ گرفتار ہوگا، یا پھر وہ کسی اپنے رشتہ دار کے ساتھ قید کیا جائے گا، اور اگر وہ ٹوٹے ہوئے پنجرے کو دیکھتا ہے یا ٹوٹے ہوئے قید خانے کو دیکھتا ہے جو ٹوٹا ہوا ہے جس سے کوئی بھی انسان نکل سکتا ہے تو وہ تنگی سے نجات پائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں گندم کو دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ حلال مال پائے گا، کیونکہ گندم کو بہت زیادہ محنت کے بعد حاصل کیا جاتا ہے، اس لیے اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو حلال مال نصیب ہوگا۔ اور اگر وہ یہ دیکھے کہ اس نے گندم کو کاشت کیا ہے اور وہ گندم اپنے وقت پر اس نے کاشت کی ہے جب وہ کاشت کے قابل ہے تو اس کو بہت سارا حلال مال نصیب ہوگا، اور اگر وہ یہ دیکھے کہ اس نے گندم کو کھایا ہے تو وہ دیندار ہوگا۔ اور آخری چیز ہے مرغی کو دیکھنا۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ اس نے مرغی کو خواب میں دیکھا ہے تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو خادم یا خوبصورت بیوی ملے گی، اور اگر اس نے بہت زیادہ صحت مند مرغیاں دیکھی ہیں تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو سرداری ملے گی، اور اگر اس نے مرغی کو ذبح کیا ہے تو اس سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کا خادم یا اس کی بیوی مصیبت میں مبتلا ہوں گے۔ خواب کی تعبیر ایک عالیشان علم ہے جس سے آئندہ کے حالات منکشف ہوتے ہیں یعنی کھلتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بشارتوں کے سوا نبوت کی کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ صحابہ کرام نے دریافت کیا کہ بشارتوں سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچا خواب۔ اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ سچے خواب مستقبل کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی تقدیر مقرر کی ہوئی ہے، اور جیسا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں ویسا ہی ہوتا ہے۔ سچے خواب کی اہمیت اور حقیقت اس بات سے بھی ظاہر ہوتی ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، سچا خواب نبوت کا 40واں حصہ ہے، اور کبھی کبھی نبی علیہ السلام کو وحی خواب کے ذریعے بھی دی جاتی تھی۔ اور نبی علیہ السلام نے زیارت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی فرمایا، جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے فی الواقع مجھ کو ہی دیکھا، کیونکہ شیطان کی یہ مجال نہیں کہ وہ خواب کے اندر میری شکل میں ظاہر ہو۔ اس لیے جو شخص نبی علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو اس نے نبی علیہ السلام کی ہی زیارت کی، اور یہ ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے جو کسی مسلمان کو نصیب ہوتی ہے۔ اگر آپ کوئی برا خواب دیکھیں جس میں آپ کو گھبراہٹ ہو یا طبیعت خراب ہو تو بائیں جانب اٹھ کر 3 مرتبہ تھوک دیں، یعنی کہ لیفٹ سائڈ پر 3 مرتبہ تھوک دیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس خواب کے شر سے آپ کو بچا لے، اور پھر اس خواب کو صرف اہل تعبیر لوگوں کے ساتھ ذکر کرو، عام لوگوں کے ساتھ اس کو ذکر نہ کرو، کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، جب تک خواب بیان نہ کیا جائے اس وقت تک پرندے کے پاؤں پر معلق رہتا ہے، یعنی کہ وہ واقع نہیں ہوتا، اور جب بیان کر دیا جائے تو اسی طرح واقع ہو جاتا ہے۔ یہ برے خواب کے بارے میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اور برے خواب کے شر سے بچنے کے لیے، اس کے نقصان سے بچنے کے لیے آپ صدقہ بھی کریں، کیونکہ صدقہ کرنا انسان کو مصیبتوں اور آفتوں سے بچاتا ہے۔ تو یہ تھی خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے چند ضروری باتیں۔ تو آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ میں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملوں گا۔
तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।